अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज आपके साथ एक ऐसे मौजू पे बात करने वाला हूँ जो शायद आपको हैरान भी कर दे और परेशान भी। माइक्रोसॉफ्ट ने पाकिस्तान में अपना दफ्तर बंद कर दिया है। माइक्रोसॉफ्ट वो कंपनी है जिसकी प्रोडक्ट्स हमारे कंप्यूटर, हमारे दफ्तर के काम, हत्ता कि हमारी पढ़ाई में भी इस्तेमाल हो रहे हैं। और ऐसी कंपनी का पाकिस्तान में बंद होना बिलाशुबा परेशानी की बात है। लेकिन ऐसा हुआ क्यों? और इसके हमारी ज़िंदगी पर क्या असरात पड़ेंगे? इसी पर आपके साथ आज मैं बात करने वाला हूँ और आज की मालूमात आप तक पहुँचाने वाला हूँ। तो सबसे पहली जो बात है वो ये कि माइक्रोसॉफ्ट ने किया क्या है? तो सबसे पहले ये बात क्लियर कर लें कि माइक्रोसॉफ्ट ने पाकिस्तान में अपना मुकामी दफ्तर बंद कर दिया है। ये दफ्तर 25 साल से पाकिस्तान में काम कर रहा था, यानी 1999 से। और ऐसी कंपनी जो 25 साल से पाकिस्तान में काम कर रही हो और वो खामोशी से पाकिस्तान को छोड़ दे, तो ये परेशानी की बात है। और कोई ऐलान नहीं हुआ, कोई इस बारे में प्रेस रिलीज़ नहीं हुई। एक लिंक्डइन पे पोस्ट लगती है और फिर सारे न्यूज़पेपर, सारे जो न्यूज़ चैनल्स हैं, वो इस हवाले से खबर देना शुरू कर देते हैं। तो माइक्रोसॉफ्ट पाकिस्तान में अब क्या टोटली क्लोज़ हो चुका है? और इससे क्या हमारी ज़िंदगी पर असरात होने वाले हैं? तो जी हाँ, ऐसा ही है। सवाल ये पैदा होता है कि क्या माइक्रोसॉफ्ट अपनी सारी सर्विसेज़ बंद कर देगी? जी नहीं, ऐसा नहीं है। माइक्रोसॉफ्ट ने, जैसा कि पहले मैंने बताया, यहाँ पर सिर्फ़ अपना दफ़्तर बंद किया है। बहुत से लोग अब परेशान हो गए होंगे कि यार वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट ये अब क्या पाकिस्तान में नहीं चलेगा? तो ऐसा नहीं है, बल्कि इसकी सर्विसेज़ हैं, जैसे ऑफ़िस 365 है, लिंक्डइन है, वन ड्राइव है, गिटहब है, टीम्स है, ये पाकिस्तान में काम करते रहेंगे। अलबत्ता इनको मैनेज जो है वो यहाँ से नहीं किया जाएगा, मे बी किसी दूसरे रीजन से। तो ये सब चीज़ें चलती रहेंगी जैसे पहले चल रही थीं। और पाकिस्तानी स्टूडेंट्स और आईटी वालों पे इसके क्या असरात होंगे, ये सवाल सोचने वाला है। जी हाँ, इसके असरात होंगे, डेफ़िनेटली होंगे। जो हमारे ट्रेनर्स हैं, हमारे असातिज़ा हैं, हमारे स्टूडेंट्स हैं, उनकी ज़िंदगी पर इसके असरात लाज़मी होंगे। इनकी स्पोर्ट की जो ट्रेनिंग्स हैं, जिनको ये ट्रेनिंग्स को सपोर्ट्स करते थे, जो स्टार्टअप्स हैं, उन पे इनका असरात होंगे। इसका सबसे बड़ा जो असर है वो हमारी आईटी इंडस्ट्री पर पड़ेगा, क्योंकि आईटी इंडस्ट्री का ये सिर्फ़ एक माइक्रोसॉफ्ट की कंपनी नहीं बंद हुई, बल्कि आईटी का जो स्ट्रक्चर है हमारा, उसका जो एक मेन हिस्सा है, मेन पार्ट है, वो बंद हो रहा है। अब ये आप देख लें कि ये पाकिस्तान में कर क्या रहे थे माइक्रोसॉफ्ट वाले। ये कुछ तालीमी प्रोग्राम चला रहे थे, जैसे माइक्रोसॉफ्ट इमेजन कप है, माइक्रोसॉफ्ट लर्न फॉर स्टूडेंट्स है, लोकल हैकथॉन्स, बूट कैंप्स हैं, ट्रेनर सर्टिफिकेशंस एंड एग्ज़ाम्स हैं, और अज़्योर क्रेडिट फॉर स्टार्टअप्स है। अब ये सारी सर्विसेज जो हमारे लोगों को मिल रही थी, मुकामी तौर पे मिल रही थी, ये अब या तो बंद हो जाएंगी या फिर इन तक हमारी रसाई मुश्किल हो जाएगी। ये सिर्फ एक दफ्तर नहीं बंद हुआ, इससे हमारी आईटी इंडस्ट्री का जो मजमूई हालात हैं वो एक्सपोज हुए हैं। तो माइक्रोसॉफ्ट ने ये फ़ैसला क्यों किया है? टोटली अपनी इंडस्ट्री को हम ब्लेम करने से पहले कुछ आलमी सतह पर इसकी जो हालात हैं वो समझ लें। एक तो ये कि जो इनका जो हमारा वर्ल्ड लेवल का इंटरनेशनल स्ट्रक्चर है, उसमें उन्होंने ग्लोबल रीस्ट्रक्चर किया है इसको। और माइक्रोसॉफ्ट ने इस हवाले से दुनिया भर में कुछ जो इलाके हैं जहाँ पे वो समझते थे कि ये हमारे ऑफिस स्टेबल नहीं चल पाएँगे, कुछ इश्यूज़ हैं इनको, वो उन्होंने बंद कर दिए हैं। और अब वो क्लाउड बेसिस सर्विसेज़ प्रोवाइड करेंगे, जो कमी बेशी होगी इन ऑफिसेज़ को बंद करने से। तो पाकिस्तान की माशियत और पॉलिसियों की वजह से भी उन्होंने ऐसा किया है। मतलब एक तो वो एक इनका इंटरनेशनल लेवल पे जो इसका रीज़न हो सकता है, और दूसरा ये है कि हमारे यहाँ आपने देखा है कि रिसेंटली इंपोर्ट पे पाबंदियाँ लगी हैं, बजट जो पास हुआ है उससे भी डेफ़िनेटली माइक्रोसॉफ्ट को कुछ प्रॉब्लम्स क्रिएट हुए होंगे। इसी तरह से
فارن کرنسی کے یہاں پہ مسائل رہتے ہیں، آپ کو پتہ ہی ہے کہ کون سی جو ایسی انٹرنیشنل جو آن لائن والیٹس ہیں وہ پاکستان میں اویلیبل نہیں ہیں، کرنسی ایکسچینج میں بھی کچھ نہ کچھ ایشوز ٹیکنیکل رہتے ہیں، تو آن لائن اس طرح سے ان کو نہیں کیا جا سکتا۔ اسی طرح سے غیر یقینی سیاسی حالات ہیں، آپ کے سامنے ہیں، تقریباً میرا خیال اب تو 5واں سال شروع ہونے والا ہے، 4 سال تو ہمیں ہو گئے ہیں کہ یہاں پہ سیاسی سچویشن جو ہے وہ اس کے بارے میں کوئی بھی بندہ، بڑے سے بڑا تجزیہ کار کوئی بندہ آنے والے وقت کے بارے میں ایگزیکٹ جو ہے وہ تجزیہ نہیں کر پا رہا۔ تو اس حوالے سے سیاسی طور پہ تو واقعی ہم انسٹیبل ہیں، اور اسی طرح سے آئی ٹی پر جو ہے انکنسسٹنٹ پالیسیز ہیں ہمارے ملک میں۔ انٹرنیٹ سلو ہے ہمارے ملک میں، ایک گورنمنٹ آئی، دوسری آئی، وزیر چینج ہوئے اور ان کی پالیسیز چینج ہوئیں آئی ٹی کے حوالے سے، اور ریسنٹلی اب پھر ٹیکس بھی لگا دیے گئے فری لانسرز پہ، تو یہ پالیسیز ان کی چینج ہوتی رہتی ہیں، وہ کنسسٹنٹ نہیں، مستقل نہیں ہیں، اور بزنس فرینڈلی ماحول پاکستان میں نہیں ہے۔ جب سیاسی عدم استحکام ہے تو ڈیفینیٹلی وہ نہیں ہوگا۔ یہ وہ چیزیں ہیں جنہوں نے پاکستان کو ایک پرکشش مارکیٹ بنانے کی بجائے ایک جو ہے وہ رسک والی مارکیٹ بنا دیا ہے۔ وہ کیا یہاں پہ کہتے ہیں جی، رسک مارکیٹ کا نام دیا گیا اس کو، کہ رسک مارکیٹ ہو گیا پاکستان، جہاں پہ گارنٹی کوئی نہیں ہے جان و مال کی، تو ظاہر ہے آپ کو ابھی اس طرح سے نہیں ہے، سچویشن درست ہے۔ تو اب یہ جب کوئی کمپنی آپ کے ملک کو چھوڑتی ہے تو یہ صرف ان کا ایک ڈیسیژن نہیں ہوتا، بلکہ یہ ایک میسج بھی ہوتا ہے ہمارے لیے۔ یہ میسج ہے، یہ پیغام ہے کہ ہم کچھ غلط کر رہے ہیں، ہاں وہ سیاسی انسٹیبلٹی ہو یا جو ہمارے آئی ٹی کے شعبے میں لوگ کام کر رہے ہیں، اکثر وہ ایسی چیزیں کرتے ہیں جو اللیگل ہوتی ہیں۔ تو ہم ٹیلنٹ رکھنے کے باوجود اپنے ملک کے اندر ٹیکنالوجی کے لیے محفوظ اور پائیدار انوائرمنٹ جو ہے وہ نہیں دے پا رہے۔ تو ہم سب کو یہاں سے سیکھنا چاہیے کہ ہمیں اپنی پالیسیوں کو واضح کرنا ہوگا تاکہ انٹرنیشنل کمپنیاں یہاں پہ آتے ہوئے کنفیوز نہ ہوں۔ آئی ٹی سیکٹر کو سیریس لینا پڑے گا، بے شک اسٹوڈنٹ ہیں، بے شک آپ وہ اسٹارٹ اپ ہے آپ کا، بے شک آپ اساتذہ ہیں، ہمیں اس طرف اور نوجوانوں کو بھی اس طرف خصوصی طور پہ اور سیریس ہونا پڑے گا، ایسی چیزوں سے پرہیز کرنا پڑے گا جس سے انٹرنیشنل کمپنیز جو ہیں، انٹرنیشنل لوگ پاکستان میں آنے سے کتراتے ہیں۔ اگر آپ ایک طالب علم ہیں، ایک فری لانسر ہیں، ایک آئی ٹی ٹیچر ہیں، تو آپ کے لیے بھی یہ ویڈیو ایک الارمنگ سچویشن والی ہے۔ ویڈیو کو لائک کر دیجئے گا اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے معلوماتی تھی، اور سبسکرائب کر دیجئے گا اگر آپ ایسی ویڈیوز معلوماتی وائرل ایشوز پہ دیکھنا چاہتے ہیں، اور کمنٹس میں ضرور بتائیں کہ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کو اپنی پالیسیوں کو دیکھنا پڑے گا، اور اگر ہم ان کو چینج کرتے ہیں تو کیا ایسی صورتحال کو ہم سنبھال سکتے ہیں؟ کیا مزید کمپنیاں اس طرح سے انٹرنیشنل لیول کی پاکستان کو چھوڑ کے تو نہیں جائیں گی؟ امید ہے کہ آپ کو آج کا ولاگ اچھا لگا ہوگا۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔